से कम 16 और हो सकता है 17 सीट भी तहरीक इंसाफ इंशाल्लाह आज जीतेगी। ये साथ कहते हुए मुझे ये साथ ये कहना ज़रूरी है कि इंसान के हाथ में सिर्फ मेहनत और नीयत होती है। कामयाबी अल्लाह ताला देता है, तो हमें अल्लाह ताला के सामने सर झुकाना चाहिए कि ये उसने कामयाबी तहरीक इंसाफ नहीं, ये पाकिस्तान की कौम को कामयाबी मिल रही है। क्योंकि ये जो सारी पिछले 3 महीने से सिलसिला चल रहा है, मैं कई दफ़ा ये पहले बात कर चुका हूँ कि ये कोई अब सियासी जद्दोजहद नहीं हो रही, ये तहरीक इंसाफ की जद्दोजहद नहीं हो रही, ये एक संग मील है एक जद्दोजहद का कि पाकिस्तान के फैसले क्या जैसे पिछले 60-70 साल से होते आए हैं कि बंद कमरों के अंदर साजिशों के जरिए बैरूनी आकाओं के कहने के ऊपर पाकिस्तान के मुस्तकबिल के फैसले होंगे, या पाकिस्तान के फैसले जो है वो पाकिस्तान के अवाम करेंगे। और लोगों को नज़र नहीं आ रहा, अप्रैल 9 की रात से नज़र आना शुरू हो गया था कि पाकिस्तान की अवाम ने यह फैसला कर लिया है कि अब उन्हें किसी सूरत में ये कबूल नहीं है कि उनके फैसले बंद कमरों के अंदर बैठकर और सौदेबाजी की बुनियाद पर किए जाएं। जो भी फैसले होने, अच्छे होने हैं बुरे होने, वो पाकिस्तान की अवाम ने करने हैं। और पाकिस्तान की अवाम ने 9 तारीख से ही कहना शुरू कर दिया था, और आज उन्होंने अपना जमहूरी हक इस्तेमाल करके अपने वोट की ताकत से एक बुलंद आवाज़ में तमाम पाकिस्तान में जो लोग हैं उनको भी और दुनिया में जो ताकतें हैं उनको भी पैगाम दे दिया है कि पाकिस्तान के अवाम कह रहे हैं गुलामी नामंजूर, इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर। आगे के फैसले होने जी, यहाँ से आगे कैसे जाना है, जाहिर है पूरी सियासत बदल गई है इस नतीजे से जो आज आ रहा है। तो चेयरमैन साहब ने, इमरान खान साहब ने कल कोर कमेटी का इजलास बुला लिया है। कल इंशाल्लाह ताला 3 बजे तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी चेयरमैन इमरान खान साहब की सदारत के अंदर मिलेगी और वहाँ पर आगे लाए अमल का फैसला होना है। लेकिन मैं आपको ये ज़रूर अभी भी कह सकता हूँ कि जो मैं बहुत अरसे से कह रहा हूँ कि जब ये इम्पोर्टेड हुकूमत बिठाई गई और शहबाज शरीफ को वज़ारत उज़्मा की कुर्सी पर बिठाया गया, तो उस वक्त भी मैंने कहा था कि इनको बिठा तो दिया गया है, इनको ना ये समझ में आ रही है कि किसने बिठा दिया, ना इनको समझ में आ रही है कि करना क्या है इधर बैठ के। और जो शदीद नुकसान पाकिस्तान को पहुँचा है हर लिहाज से, आप माशी लिहाज से देखें कि जिस तरीके से पाकिस्तान को नुकसान पहुँचा है, पाकिस्तान की सहाफत को जिस तरीके से नुकसान पहुँचा है, पाकिस्तान की जमहूरियत कमज़ोर हुई है, ये तमाम नुकसान जो है ये पाकिस्तान का नुकसान हो रहा है। लेकिन इसके साथ साथ मेरे तो सियासी हरीफ हैं, मुझे तो बड़ी खुशी है ये 2 महीने और ऐसे करते रहे तो और इनकी सियासत जो है वो गर्क हो जाएगी। लेकिन पाकिस्तान का इसके अंदर नुकसान है। शहबाज शरीफ साहब अब 22 जुलाई को एक रस्मी कार्रवाई बाकी रह गई है। 22 जुलाई को इंशाल्लाह ताला चौधरी परवेज़ भाई पंजाब के वज़ीर आला बन जाएंगे। खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर में पहले ही तहरीक इंसाफ की हुकूमत है। पंजाब में तहरीक इंसाफ और इत्तेहादियों की हुकूमत बनने जा रही है और उसके साथ सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, बलूचिस्तान में बलूचिस्तान अवामी पार्टी की हुकूमत है। तो शहबाज शरीफ तो बुनियादी तौर पे इसके बाद इस्लामाबाद के वज़ीर आज़म रह गए हैं। तो ये जो है और ये भी वो शहर इस्लामाबाद जो 2 तिहाई तहरीक इंसाफ का है। तो मेरे ख्याल में मेरा सियासी तजिया ये कहता है कि शायद अब तहरीक इंसाफ से ज़्यादा उनकी ये ज़रूरत बन गई है कि एक नए इलेक्शन की तरफ पाकिस्तान को ले जाया जाए। इस हैजान से, सियासी हैजान से, माशी हैजान जो पाकिस्तान में पैदा हुआ है उससे पाकिस्तान को निकाला जाए। लेकिन खैर ये उनके फैसले करने के, जो हमारा फैसला करने का है इंशाल्लाह ताला, जैसे मैंने कहा कि कल 3 बजे की कोर कमेटी के इजलास में इमरान खान साहब उसकी सदारत करेंगे, चेयरमैन PTI, और उसके बाद जो फैसले आगे के लाए अमल के। असद उमर साहब ये बता दें कि आप समझते हैं कि इन इलेक्शन में X और Y का कोई किरदार था, और क्या पंजाब के बाद मरकज़ में भी तब्दीली के लिए कोर कमेटी कल गौर करेगी? जैसे मैंने कहा ना कि अब आप देखें, हम तो पहले से कह रहे थे जिस दिन से ये एक रजीम चेंज हुई है और एक गैर फितरी हुकूमत को वजूद में लाया गया है, हम तो उस दिन से कह रहे हैं कि ये निज़ाम चल ही नहीं सकता। और जैसे मैंने पहले कहा उसका बड़ा शदीद नुकसान पाकिस्तान को उठाना पड़ रहा है। तो अब जो आज के रिजल्ट्स आ गए हैं और जो पाकिस्तान की अवाम ने ये फैसला सुना दिया है,
اس کے بعد تو اس نظام کے چلنے کی منطق ہی کوئی نہیں بنتی. تو یہ بات صرف پنجاب کی نہیں ہے، سارے پاکستان کی ہے. لیکن پھر میں وہی کہوں گا اس کا حتمی فیصلہ جو ہے کہ آگے ہمارا مطالبہ کیا رکھتا ہے. کل اسد عمر صاحب، روایت یہ رہی ہے کہ الیکشن پہ ہارنے والے دھاندلی کا الزام لگاتے ہیں، لیکن پہلی بار مریم نواز نے ٹویٹ کر کے شکست کو تسلیم کر لیا. اس سیاسی روایت کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں یہ جو ہے یہ ایک اچھی بات ہے کہ جو واضح بالکل نتائج سامنے آ گئے اس واضح نتائج کے بعد نہ کیا جائے. لیکن میرے بھائی مجھے یہ بتائیں کہ اگر حکومت ان کی، پولیس ان کی جو سارا دن پولیس گردی ہوتی رہی ہے، انتظامیہ الیکشن کمیشن کے سارے فیصلے ان کے، تو وہ دھاندلی کا الزام کس پہ لگاتی ہیں؟ وہ مریم نواز شہباز شریف پہ لگا سکتی تھی دھاندلی کا الزام کیا حمزہ شہباز کے اوپر. لیکن پھر بھی ہم خیر مقدم کرتے ہیں ان کے اختیار. اسد عمر صاحب یہ بتائیے گا کہ اب آپ پنجاب حکومت کا مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ 22 سے پہلے حمزہ شہباز کو ریزائن کر کے چلے جانا چاہیے یا 22 کا انتظار ہونا چاہیے اور 22 کو الیکشن ہو چاہیے؟ اور ابھی تک پرویز الہی ہی آپ کے کینڈیڈیٹ ہوں گے؟ پرویز الہی کینڈیڈیٹ ہیں، بالکل پرویز الہی کینڈیڈیٹ رہیں گے. جیسے میں نے کہا کہ فیصلہ یہ ان کا کرنے کا ہے، میرا فیصلہ نہیں ہے مسلم لیگ کے فیصلے کرنے کا. لیکن ایک سیاسی تجزیہ کار کے طور پر میرے خیال میں جو سب سے بہتر فیصلہ ان کے لیے بنتا ہے، قوم کے لیے تو ہے ہی بہتر کہ ان کے لیے بنتا ہے، ان کو نئے الیکشن کی طرف جانا چاہیے. اس نظام کے اندر ان کا نقصان ہی ہوئے گا. اچھا سر، یہ بتائیے کہ ندیم افضل چند تو کہہ رہے ہیں کہ میچ جو ہے یہ اس بار فکس ہے، اور دوسرا یہ بتائیے کہ شیخو پورہ میں بھی کچھ حادثات ہوئے، ایک بچہ ہے فیضان 12 سال کا، اس کے اوپر بھی فائرنگ کی گئی ہے، اس کی ڈیتھ ہو گئی، ایک زخمی ہے. اس حوالے سے بھی کیا اقدامات ہوں گے آپ کی طرف سے؟ جی مجھے یہ ہمیں خبر پہنچی ہے، انتہائی افسوسناک خبر ہے، اور ہم اس بچے کے جو والدین ہیں، کے گھر والے ہیں، ان کے ساتھ ہمارے ہمدردی اور تعزیت بھی کرتے ہیں. انتہائی افسوسناک ہے، کسی کی بھی اس طریقے سے حادثے کے اندر ایک انتقال ہو جانا جو ہے وہ افسوسناک ہوتا ہے، بٹ ایک نوجوان کا، ایک بچے کا ہونا اس سے بھی زیادہ ہے. ان شاء اللہ تعالیٰ وہاں پر بھی ہماری جو ٹیم ہے شیخو پورہ کی ان کے پاس جائیں گے بھی اور پوری طریقے سے ان کی مدد بھی کریں گے. سر، عمران خان صاحب کو وننگ اسپیچ آج کریں گے؟ نہیں، میرے خیال میں خان صاحب آج شاید نہ تقریر کریں، وہ کور کمیٹی کے اجلاس کے بعد ہی پھر اس کے بعد، کیونکہ اس کے بعد فیصلے ہو جائیں گے. آپ کو پتہ ہے کہ خان صاحب جو ہے نا، جس وقت مشکل حالات ہوں تو خان صاحب سب سے آگے ہوتے ہیں، وہ ٹیم کو لیڈ کرتے ہیں. جس وقت سب سے مشکل کے حالات ہوں، جب جیت ہو جاتی ہے تو خان صاحب ہمیشہ زیادہ آگے نہیں آتے ہیں. 2018 کا جو الیکشن تھا اس کا بھی مجھے یاد ہے، بنی گالہ میں شہباز شریف نے تقریر کی تھی، تو اس کے بعد ہم سب نے کہا، ہم ساتھ بیٹھے ہوئے، ہم نے خان صاحب سے کہا کہ جی اب آپ جائیں، آپ بھی تقریر کریں. انہوں نے کہا نہیں میں نہیں کروں گا، سب تم جا کے کرو. اسد عمر صاحب، جو ہے وہ مشکل وقت میں کمپین کے دوران وعدے کیے گئے تھے جن جن حلقوں میں کہ وہ وہاں پہ آئیں گے دوبارہ شکریہ ادا کرنے، کیا عمران خان ان حلقوں میں دوبارہ جائیں گے؟ میرا تو یہ ماننا ہے، ہمیشہ سے ماننا رہا ہے، اور میں آپ کو بتاؤں کہ اس کے بعد کے اوپر جو ہے ہمارا کوئی اندرونی مختلف رائے بھی تھی، ایک سے زیادہ رائے تھی، لیکن میری رائے ہمیشہ سے یہی رہی ہے، میرا پرانا فارمولہ ہے، عمران خان عوام میں، تحریک انصاف اوپر، عمران خان بنی گالہ میں یا پرائم منسٹر ہاؤس میں بند تحریک انصاف نیچے. تو میں تو جب وہ وزیر اعظم تھے میں اس وقت بھی یقین رکھتا تھا کہ عمران خان کو عوام کے اندر ہونا چاہیے. عمران خان کی سیاست جو ہے وہ کسی گملے میں لگے ہوئے پودے کی سیاست نہیں ہے. عمران خان سیاست کرتے ہیں اپنے اللہ کے ایمان کے اوپر اور اپنی عوام کی طاقت. اسد عمر صاحب، ووٹ عمران خان کا